नज्म का उन्वान है आसिफा। रेहान भाई आप सुनिएगा क्योंकि आप बड़ी अच्छी गजल मिस कर गए यार। टूट कर आज हर दिल बिखर सा गया। मैं आसिफा पढ़ूंगा तो आसिफा का एक सानिहा जो गुज़िश्ता साल हुआ था, गुज़िश्ता बरस, आप उसे भी ज़हन में रखिए। जो हालिया सानिहा है उसे भी नज़र में रखिएगा, जो हुआ है उसे नज़र में रखिएगा और सुनिएगा और भरपूर दुआओं से नवाजिएगा। जो लोग इस तरफ है मैं चाहता हूँ कि अगर इस तरफ आ जाए तो बड़ी मेहरबानी होगी, नवाजिश लग रहा है। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, मोहब्बत। टूट कर आज हर दिल बिखर सा गया, क्यों दरिंदों को मिलती नहीं है सजा। टूट कर आज हर दिल बिखर सा गया, क्यों दरिंदों को मिलती नहीं है सजा। रो रहा दिल हर एक दिल से आई सदा, रो रहा दिल हर एक दिल से आई सदा। आसिफा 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 आसिफा। एक एक बंद के साथ नहीं, एक एक मिसरे के साथ चलिएगा। मेरे बुजुर्गों, कुछ मिसरों का आपको हल और उसका मतलब भी समझाते रहेंगे अगर मैं नहीं समझा पाया तो, क्योंकि इसमें हमको आपस में गोरे लड़ाते रहे और हम पर हुकूमत वो करते रहे। हमको आपस में गोरे लड़ाते रहे और हम पर हुकूमत वो करते रहे। आज फिर से वही सीन है सामने, राज कोई करे हम तो मरते रहे। राज कोई करे हम तो मरते रहे। हमको इंसाफ मिलना भी मुश्किल हुआ, रो रहा दिल हर एक दिल से आई सदा। आसिफा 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 आसिफा, रो रहा दिल हर एक दिल से आई सदा। आसिफा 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 आसिफा। बहुत शुक्रिया। और एक बंद है जो आपके सामने आ जाएगा। फखरे आलम साहब जानते हैं राज ठाकरे साहब ने कोई बयान दिया कि शरीयत का कानून लगा दिया जाए, मतलब बंद पढ़ता हूँ, सुना दीजिएगा। रेहान भाई सुनिएगा, अनवर भाई। हाँ सुकून अमन और चैन लाजिम करो, हाँ सुकून अमन और चैन लाजिम करो। खुद को पहले जरा खुद से नादिम करो, हाँ सुकून अमन और चैन लाजिम करो। खुद को पहले जरा खुद से नादिम करो। हाँ शरीयत का कानून कायम करो, हाँ शरीयत का कानून कायम करो। होगा ना देश में फिर कोई गम ज़दा, होगा ना देश में फिर कोई गम ज़दा। रो रहा दिल हर एक दिल से आई सदा,
آصفا آصفا ایک معصوم کی عزت نفس سے کچھ درندوں نے وہ کھیل کھیلا ہے یار ایک معصوم کی عزت نفس سے کچھ درندوں نے وہ کھیل کھیلا ہے یار ہاں گنہگار آزاد ہیں گھومتے ہاں گنہگار آزاد ہیں گھومتے بے گناہوں نے پھر درد جھیلا ہے یار بے گناہوں نے پھر درد جھیلا ہے یار اب خدا ہی کرے گا تیرا فیصلہ رو رہا دل ہر ایک دل سے آئی صدا آصفا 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 مقطع سے قبل یہ بند پڑھتا ہوں سماعت کیجیے گا اور ڈھیر ساری دعائیں دیجیے گا مجھے کمزور نہیں ہونے دیجیے گا کیونکہ یہ بھیونڈی ہے آپ بہت دعائیں دیتے ہیں بہت محبتیں دیتے ہیں خون پھر خون ہے کوئی پانی نہیں سستی انسان کی زندگانی نہیں خون پھر خون ہے کوئی پانی نہیں سستی انسان کی زندگانی نہیں ایک معصوم پر ظلم کی انتہا یہ حقیقت ہے کوئی کہانی نہیں یہ حقیقت ہے کوئی کہانی نہیں لکھا جائے گا تاریخ میں سانحہ لکھا جائے گا تاریخ میں سانحہ رو رہا دل ہر ایک دل سے آئی صدا آصفا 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 کیوں درندوں کو ملتی نہیں ہے سزا آصفا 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 مطلب سوال کریں محبتوں کے ساتھ تیرے ماں باپ کے دل کو راحت ملے اب تیری جان کی ان کو بھی قیمت ملے اب تیری جان کی ان کو قیمت ملے ان درندوں کو پھانسی ملے چوک پر جو بھی دیکھے اسے ایک عبرت ملے ان درندوں کو پھانسی ملے چوک پر جو بھی دیکھے اسے ایک عبرت ملے